महबूब को कदमों में लाने के लिए हमारे पास तशरीफ लाएं। महबूब को कदमों में लाया जा सकता है जादू के जरिए। जिसने लिखा हुआ ना महबूब आपके कदमों में, उसकी अपने घर में जाकर देखे तो उसकी अपनी बीवी उसके कदमों में नहीं होती जी। कितनी इकसाम का जादू है? एक तो नूरी है जो हम मुसलमान करते हैं, और एक काले जादू है। जंतर मंतर तंत्र अंतर ये इन्होंने बनाए हुए हैं। मीठा है, उसके ऊपर जादू बड़ी जल्दी हो जाता है, तो किसी की तरफ जाएं और अगर आपको शक है कि वो आप पर जादू करवा सकता है या करवा सकती है, तो फिर उसके हाथ से मीठा लेकर ना खाएं। कि जो चीज गीली होगी ना उसमें जादू नहीं होगा। उसमें मोहब्बत के लिए तो कोई चीज हो सकती है, लेकिन जादू उसमें नहीं हो सकता। जिस पर काला जादू किया जाता है, क्या जी। उसकी हाथ की लकीरें बदलती रहती हैं? मुकद्दर, रिज़्क और मौत ये अल्लाह पाक ने अपने हाथ में रखा हुआ है। अगर हमारे इंसानों में ये चीज़ आ जाए, हर एक बंदे को मार देंगे, बर्बाद कर देंगे, तबाह कर देंगे। क्या काले जादू की काट मुमकिन है? काले जादू की कार्ड मुमकिन है। सबसे पहले ये बताइएगा कि महबूब को कदमों में लाना, ये हर देखते हैं हम आमिल बाबा के जो एडवर्टीजमेंट होती है या उनकी दीवारों के बाहर, उनके जहाँ पर वो ठिकाने होते हैं बाहर लिखा हुआ होता है बड़े बड़े अल्फाजों के अंदर कि महबूब को कदमों में लाने के लिए हमारे पास तशरीफ लाएं। महबूब को कदमों में लाया जा सकता है जादू के जरिए। जिसने लिखा हुआ ना महबूब आपके कदमों में, उसकी अपने घर में जाकर देखे तो उसकी अपनी बीवी उसके कदमों में नहीं होती, हम्म। उसके बच्चे अपने कदमों में नहीं होते। ये मशहूरी के लिए लिख सकते महबूब आपके कदमों में, लाठी नकलवा लो, कमेटी नकलवा लो, फलां काम कर लो, एक बेड़ चाल आई है, कुछ भी हम्म। नहीं है। जो इल्म रखते हैं लोग वो ऐसी बातें दीवारों पे नहीं लगाते। लेकिन इस बात में हकीकत कितनी है? जादू के जरिए महबूब को कदमों में लाया जा सकता है, अपने बस में किया जा सकता है? जी, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिसमें महबूब को कदमों में लाया जा सकता है। कुछ चंद चीज़ें ऐसी हैं, जैसा कि यानी कुरान की एक आयत है, सूरह वन-नास, इसको किसी तरीके से पढ़ा जाता है तो महबूब आपके कदमों में आ जाएगा। वो अच्छा। लड़की हो या लड़का हो, जिसका भी चाहता है, जिसके लिए करवाना है, उसका पढ़ने का तरीका कुछ और है, वो हम्म। मैं आपको ऑनलाइन नहीं बताऊँगा। हम्म। हाँ जी, लेकिन उसे पढ़ने से महबूब आ जाता है। ठीक है। लेकिन ये किसी को पता, हर बंदे को नहीं पता। अच्छा, 7 समंदर पार अगर महबूब बैठा हुआ है जी, और वहाँ पर चाहते हैं हम कि वो हमारे कदमों में आए और तड़पता हुआ आ जाए, तो क्या उस पर 7 समंदर पार भी जादू असर करेगा? जी असर करेगा जी। अच्छा। कलाम जो है ना, नूरी जो चीज़ है, वो 7 समुद्र पार भी जाती है। हुँ। जो नूरी से हट के है ना, वो नहीं जाता। अच्छा, कितनी इकसाम है? आपने नूरी की बात की कि नूरी जाता है और जी, कितनी इकसाम का जादू है? और उसको थोड़ा-सा डिफ़ाइन कीजिएगा। देखिए जादू 2 किस्म जादू 2 किस्म का इन्होंने नाम दिया हुआ है। एक तो नूरी है जो हम मुसलमान करते हैं, ठीक कुरान है। से, और एक काले जादू है। हुँ। इसके आगे जंतर, मंतर, तंत्र, अंतर ये इन्होंने बनाए हुए हैं। ठीक है। हाँ जी, उसका कोई तल्लक नहीं है किसी दीन से, किसी दुनिया से, किसी किताब से, किसी कुतुब से, कोई इसका तल्लक नहीं है। ये खुद बनाए हुए जंतर, मंतर, अंतर, तंत्र। हाँ जी, किसी को मरगूब करने के लिए हुँ। ये नाम दिए गए हैं। बिल्कुल ठीक। अच्छा, कहा जाता है कि जो मीठा है उसके ऊपर जादू बड़ी जल्दी हो जाता है, तो किसी की तरफ जाएँ और अगर आपको शक है कि वो आप पर जादू करवा सकता है या करवा सकती है, तो फिर उसके हाथ से मीठा लेकर ना खाएँ। क्या इसमें सदाकत है? पहली बात तो ये है कि एक बात याद रखें कि जो चीज़ गीली होगी ना, उसपे जादू नहीं होगा। अच्छा, हाँ जी, गीली से मुराद खीर हो गई, खीर हो मीठा गई, मशरूब हो गया। मशरूब हो गया, ये मठियाई हो गई, हुँ। या कोई भी चीज़ मीठी आप ले लें, वो गीली हो, हुँ। उसमें जादू नहीं होगा। अच्छा। उसमें मोहब्बत के लिए तो कोई चीज़ हो सकती है, हुँ। लेकिन जादू उसपे नहीं हो सकता। चीनी पर हो सकता है? चीनी पे भी खुश्क होती है, जादू नहीं होता। जादू नहीं होता। मोहब्बत के लिए, अच्छा। किसी को अपनी तरफ मुतवज्जो करने के लिए, किसी को नज़र लग गई हो, उसके हुँ। लिए चीनी पे दम करके खिलाया जाए, नज़र ख़त्म हो जाती है। अच्छा, मैं मुतवज्जो करने के लिए मुतवज्जो करने के लिए, किसी को अपनी तरफ राग़िब करने के राग़िब लिए, करने के महबूब लिए। को अपनी तरफ अपने वश में करने के जी, लिए हाँ जी, आपने ठीक कहा। मीठी चीज़ पर जादू हो सकता है। नहीं, जादू नहीं हो सकता। तो फिर इसको मैं क्या ये कह रहा हूँ, कहेंगे? इसको क्या ये कहेंगे? ये ये तो अमलियात? ये हुब के लिए है ना। अच्छा। मैंने आपको मुतवज्जो करना है, चीनी में दम कर दी है, आपने हुँ। चीनी खा लिया, आप मेरी तरफ मुतवज्जो हो गई। अच्छा। बस ये इतने से थोड़ा-सा ये काम है। टेम्परेरी होता है या टेम्परेरी, फिर अच्छा। टेम्परेरी, एवरीडे नहीं, हुँ। टेम्परेरी। सही। अच्छा, ये भी बताइएगा
جس پر کالا جادو کیا جاتا ہے کیا اس جی کی ہاتھ کی لکیریں بدلتی رہتی ہیں، مٹتی رہتی ہیں، دوبارہ آتی رہتی ہیں؟ جی کچھ جادو ایسا ہے کالے میں، بلکہ میں کہا ہندوؤں میں ایسا علم ہے جو کرتے ہیں تو ہاتھ کی لکیریں چینج ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ ہوں لیکن ایک بات یاد رکھیں، جو لکیر اللہ پاک نے ہمارے ہاتھ میں رکھی ہے نا، وہ اس سے چینج نہیں کر سکتا۔ اس میں سے شاخ تو نکال سکتا ہے، ہوں لیکن اس لکیر کو چینج نہیں کر سکتا۔ مقدر، رزق اور موت، یہ اللہ پاک نے اپنے ہاتھ میں رکھا ہوا ہے۔ ہوں اگر ہمارے انسانوں میں یہ چیز آ جائے تو ہم تو ہر ایک بندے کو مار دیں گے، برباد کر دیں گے، تباہ کر دیں گے۔ بالکل صحیح۔ اچھا کچھ مخصوص علاقے ہیں جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہاں پر جو کالا جادو کرنے والے یا اس طرح کا سفلی علم کرنے والے، عمل کرنے والے موجود ہیں، ان کی کاٹ ممکن نہیں ہے، جیسے کہ بنگال کے اندر جی یا پھر اس طرح کی، اور ٹرکی کے اندر کہا جاتا ہے، یا بہت سارے مصر سے ریلیٹڈ یہ باتیں کہی جاتی ہیں، تو کیا کالے جادو کی کاٹ ممکن ہے؟ جی الحمدللہ کالے جادو کی کارڈ ممکن ہے۔ میں ابھی حال ہی میں دبئی سے ایک کام کر کے آیا ہوں، جو اچھا بنگالی نے اس کا ہوٹل باندھ رکھا تھا۔ اچھا اس کا بھی ہوٹل تھا بنگالی کا، اور یہ پاکستانی تھا، یہ بیوی پاکداموں کے پاس رہنے والا ہے، آفتاب نام ہے اس کا ہوٹل ہے۔ اچھا اس نے باندھا ہوا تھا، اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی، ہوں باندھنا مطلب کاروبار نہ چلے؟ کاروبار نہ چلے جی۔ یعنی کہ آفتاب کا اگر 300 پارسل صبح جا رہا ہے نا، وہ 100 پارسل پہ آ گیا ہے۔ ہوں اگر 500 پارسل دوپہر کو جا رہا ہے، وہ 200 پہ آ گیا ہے۔ اس کو تو نقصان ہو گیا ہے۔ اس نے مجھے رابطہ کیا، مجھے بولا یہ بات ہے، میں نے کہا یہ ہو جائے گا۔ وہ 4 دن لگے ہیں۔ کالا جادو کی کاٹ کرنے کے لیے کالا جادو ہی کرنا پڑتا ہے؟ نہیں، یہ نوری سا کو تباہ کرتا ہے، ٹھیک ہے، کالے کو نوری نوری تباہ کرتا ہے، نوری علم کالے نوری جادو کو تباہ کر تباہ دیتا ہے۔ کرتا ہے جی۔ ٹھیک ہے۔ اچھا ہم نے اس طرح کے بہت سارے واقعات دیکھے جہاں پر اپنے بچوں کی بلیاں چڑھا دی جاتی ہیں کہ خوش کیا جاتا ہے، اور اس میں عامل بابا بہت سارے ملوث پائے گئے، اس کی کیا وجوہات ہے؟ کیا واقعی کسی کو خوش کرنے کے لیے بچوں کی بلی دی جا جی سکتی ہے؟ یہ ہندوازم میں یہ چیز ہے، ہمارے مسلمانوں میں یہ چیز نہیں ہے۔ تو جو مسلمان کرتا ہے لوگ کرنے والے، پھر وہ کالا آخرت، علم تو ہو رہا ہے۔ آخرت ان کی جو ہوں خراب ہے جی۔ اچھا جنات سے جادو کروایا جا سکتا ہے، ان کو اپنے کنٹرول میں رکھا جائے اور ان سے جادو کروایا جائے؟ جی میرے پاس جنات ہیں، سب کو پتہ ہے، اور میں اس کا توڑ بھی کرتا ہوں۔ جنات جادو نہیں کرتے، جو اچھے جنات، پڑھے لکھے جنات، مسلمان جنات ہیں، وہ غلط کام نہیں کرتے۔ باقی غلط؟ جو مخلوق ہے، بدروے ہیں، بہت عام ہیں۔ ہندو جن ہیں، یہودی جن ہیں، نان مسلم جن کافی ہیں جو یہ کام کرتے ہیں، لیکن جو قرآن کے تابع ہیں نا، جو مسلمان ہیں، وہ نہیں کرتے ہیں، اچھا برا کام نہیں کرتے۔ وہ اچھائی والے کام اچھے طریقے سے کریں گے، وہ برائی کا کام نہیں کریں گے۔ صحیح۔ اچھا کیسے پتا چلے کہ کسی پر کالا جادو ہو چکا ہے یا جادو ہو چکا ہے اس پر؟ جی وہ مریض سامنے آئے گا، ہم بتا دیں گے اس کو جادو ہے کہ نہیں، جن ہے کہ نہیں۔ اچھا ہاں، جب میرے آستانے پہ وہ آئے گا، وہ اندر نہیں آئے گا تو طبیعت اس کی باہر خراب ہو جائے گی۔ آپ کا آستانہ کہاں پر ہے؟ میرا آستانہ آستانہ ہے؟ میرے گھر میں ہی ہے جی۔ ہاں اچھا جی، تو بہت سارے مریدین ہوں گے، بہت جی سارے میرے جادو، مریدین ہیں، مریض بھی ہیں، مریدین بھی ہیں۔ کوئی جن بھی قبضے میں ہیں آپ کے؟ جی میرے پاس، میں مندرے کا عمل ہوں جی۔ اچھا مندرا 164، ایک 164 اس کے موکل ہے۔ اچھا ہاں جی، 164 موکل ہیں موکل ہیں آپ کے اس کے، پاس؟ ہاں جی۔ واہ! تو ان موکلات سے کیا کیا کام لے لیتے ہیں آپ؟ میں بیماری کو کام لیتا ہوں جی، شفا کا، عوام شفا کا کام لیتا ہوں میں جی۔ ٹھیک ہے۔ اچھا کبھی کبھی شفا کے نام پر یہ بھی عامل بابا کرتے ہیں کہ بلایا اس کو، اور اس کی، ہم نے ایک لڑکی کا واقعہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا جی چاہوں گی، جی اس کے سر کے اندر کیلیں لگائی گئی تھیں، اور 77 کیلیں تقریباً اس کے سر سے نکلی، کہ 60 کیلیں نکلی، اور وہ عامل بابا اس کا علاج کرنے کے لیے اس کے سر میں کیلیں ٹھوکی گئی تھیں۔ کیا اس طرح سے جادو ختم کیا جا سکتا ہے جسم سے؟ جی، جادو ختم نہیں ہوتا، یہ تو جادو کرنے کی نشانی ہے کہ وہ بابا جی جو ہیں، اللہ ان کو عزت دے، یہی کہہ سکتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں کو عزت دے؟ ہاں جی، یہ بڑی، بہت بڑی یہ بدعا ہے۔
اللہ تو بے نیاز بادشاہ نا، وہ تو کرم کرنے والا ہے. وہ جب برے کے رزق کو ڈھیلا چھوڑتا ہے اور جب کھینچتا ہے نا، پھر کو پتہ نہیں چلتا میرے ساتھ ہوا کیا ہے. اگر اسے کیلیں ٹھوکی ہیں کسی میر کے سر میں تو اس نے جادو کیا ہے، جادو نکالا نہیں ہے.